जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब को रिवायती टोपी। अब मैं जनाब मोहम्मद अकरम अब जनाब शफीक साहब शफकत साहब को टोपी अज़ाज़म पहनाएं। इस फाइनल मुकाबले के बाद एक कल्चरल डांस होगा जो कि हमारे खुशी के
बहुत शुक्रिया सर।
اس کے بعد انعام بہت شکریہ سر میری طرف سے. وہ 4 ونر ان ڈویژن. بہت شکریہ سر. بہت شکریہ سر. اچھا جناب ڈاکٹر ثناء اللہ صاحب کے لیے پوچھتا ہے. میں نعرہ لگاؤں گا, آپ سب ہاتھوں کو لہرا کر جواب دیں. پاکستان